बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अकबर वड़ैच। तुसी देख रहे हो आईना न्यूज़ यूट्यूब चैनल। हम बात करेंगे 5 अगस्त के हवाले से। 5 अगस्त को क्या होने वाला है? इमरान खान ने जेल से बैठे 5 अगस्त की कॉल दे दी। क्या हमारे पीटीआई के जो क़यादत है, पीटीआई के जो ओहदेदार हैं, क्या वो 5 अगस्त को इतने लोग जमा कर पाएंगे? क्या 5 अगस्त को वो मार्च कर पाएंगे? क्या 5 अगस्त को वो इतनी तादाद जमा कर पाएंगे? हमने बच्चों का हौसला देखा, जवानों का देखा, माँओं का देखा, बहनों का देखा। बच्चे कह रहे हैं कि हम अपनी जान कुर्बान कर देंगे इमरान खान के लिए। जवान कह रहे हैं कि हम अपना कारोबार बंद कर देंगे, लेकिन इमरान खान की कॉल पर बाहर निकलेंगे। बूढ़े कह रहे हैं कि हम अपनी जवानी में कुछ कर नहीं पाए, लेकिन अब हमें जो मसीहा मिला है इमरान खान की शक्ल में, अब उसके लिए हम अपनी जान भी कुर्बान कर देंगे। उसके बाद हमारी बच्चियों ने, छोटी नन्ही मुन्नी जो बच्चियां हैं, उन्होंने कहा है कि हम अपने कायद इमरान खान के लिए बाहर निकलेंगी। अगर आज हम अपने इमरान खान के लिए बाहर नहीं निकली तो हमारा मुस्तकबिल क्या होगा? हमें अपना मुस्तकबिल ख़तरे में नज़र आ रहा है। वो इतनी बच्ची को पता है, जो छोटी मासूम बच्ची है 7-8 साल की, उसको पता है कि मेरा मुस्तकबिल ख़तरे में है। उसके बाद हमारी बहनें हैं जो वेल एजुकेटेड हैं, जो लॉ भी जानती हैं, कानून को भी समझती हैं, उन्होंने भी ये ऐलान किया है हम भी निकलेंगे अपने इमरान खान की खातिर, कानून की बालादस्ती के लिए, अपने मुल्क की खातिर। और हमारी माँओं ने भी ऐसा ही किया। हमारी माँओं ने कहा कि हम भी बच्चे पालने के लिए पैदा हुई हैं और हम आज बता देंगी कि हम भी अपने मुल्क के लिए अपनी जान कुर्बान कर सकती हैं, अपने बच्चे कुर्बान कर सकती हैं। ये इतना बड़ा हौसला कहाँ से आ गया? ये इतनी बड़ी जुर्रत कहाँ से सीखी? उस बच्चे ने या उस बच्ची ने वो इतना जज्बा कहाँ से लिया? शऊर किसने दिया? नून लीग को 30 साल हो गए हुकूमत करते, पीपल पार्टी को 30 साल हो गए हुकूमत करते। क्या ऐसे उनके लिए भी कोई कुर्बानी देता है? क्या वर्कर उनके लिए भी ऐसी कोई जान देता है? नहीं, क्योंकि इमरान खान ने साबित कर दिया कि सच और झूठ क्या है, गधे और इंसान में फ़र्क क्या है। हमारी हुकूमतें जो पहले थीं, उन्होंने हमारे ऊपर जो जुल्म किए वो सब नंगे कर दिए। इमरान खान ने 3 साल हुकूमत की, पर ऐसे लग रहा है जैसे 30 साल की। और जिन लोगों ने 30 साल की,
ऐसे लग रहा है जैसे 30 दिन की उन्होंने, क्योंकि करप्शन, बदअवानी, जुल्म, बर्बरियत, ये बाजार गर्म रहा। नून लीग आई तो उन्होंने कहा पीपल पार्टी चोर है। पीपल पार्टी ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, पीपल पार्टी ने मुल्क को तबाह कर दिया। और पीपल पार्टी क़यादत में आई, पीपल पार्टी क़यादत में आई तो उन लोगों ने कहा कि नून लीग ने मुल्क तबाह कर दिया, नून लीग ने हमारा अकाउंट खाली कर दिया, नून लीग ने जो बैलेंस था, हमारा जो खजाना था, वो खाली कर दिया, हमारे पाकिस्तान को लूट लिया। ये कश्ती, ये कुश्ती चलती रही, दमादम मस्त कलंदर चलता रहा। आज आप आ जाओ, कल हम आएंगे। आज हम आपको बगैरत कहेंगे, कल आप हमें बगैरत कहना। कल हम आपको चोर कहेंगे, परसों आप हमें चोर कहना। ना आपकी इज्जत, ना हमारी इज्जत, ना आप में इंसानियत, ना हम में इंसानियत, ना हमने मुल्क के बारे अच्छा करना, ना आपने करना। इसलिए जब हमारी क़यादत होगी हम आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाएंगे, जब आपकी बारी आएगी आप हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा देना। इसमें फ़र्क ही क्या पड़ता है? क्योंकि आवाम तो जाहल है, इसको तो सोच ही नहीं है, इसको शऊर ही नहीं है। अगर शऊर होता तो इनको वोट देती, अगर शऊर होता तो इनको असम्बलियों में लेकर आती। लेकिन वो काम किया एक मर्द कलंदर ने, वो काम किया ऐसे पागल आदमी ने, वो काम किया ऐसे जिसको अपने से मोहब्बत नहीं, उस आदमी ने क्या काम किया? अय्याशी वाली ज़िंदगी को छोड़कर सलाखों वाला, कंडों वाला जो पिंजरा है वो उसने अपने पसंद किया अपने ऊपर। क्यों किया? कि अपने मुल्क को शऊर दूं, अपने मुल्क के लोगों को, बच्चों के लिए, उनका जो मुस्तकबिल है उसके लिए रोशनी बनूं। और आज वो रोशनी एक ऐसी अंधेरी में बंद कर दी गई। आज वो रोशनी उन सलाखों के पीछे है जिसके लिए हमने निकलना है, जिसके लिए हमने आवाज़ उठानी है। ये है अपने बच्चों का कहना, ये है हमारी माँओं का कहना, ये है हमारे जवानों का कहना, ये है हमारे बूढ़ों का कहना। क्या 5 अगस्त को जब हम बाहर निकलेंगे एहतजाज के लिए, मार्च के लिए, क्या हमारी जो क़यादत है पीटीआई की, जो पीटीआई के आला ओहदेदार हैं, क्या वो इतने लाखों का मजमा इकट्ठा कर पाएगी? क्या उनके अंदर वो जज्बा है, क्या उनके अंदर वो दम है कि अपने लोगों को वो भरोसा दे पाएँ, अपने लोगों के भरोसे पर वो पूरा उतर पाएँ? क्या उनमें वो क्वालिटी है? अगर तो वो उनमें क्वालिटी नज़र आई तो पब्लिक जो है वो दुगनी होगी। अगर लाख है तो 2 लाख होगी, अगर 2 लाख है तो 5 लाख होगी। लेकिन अगर क़यादत ठीक हो, अगर क़यादत बकाऊ होगी, अगर क़यादत तयशुदा होगी तो फिर जलील अवाम होगी। क्योंकि अवाम ने तो अपनी क़यादत के लिए निकलना है ना, इमरान खान के लिए, पर लीड तो क़यादत ने करना है। जब क़यादत ही बकाऊ होगी, जब क़यादत ही खरीदी हुई होगी,
تو پھر بیچاری عوام کیا کرے گی؟ پھر عمران خان کیا کرے گا؟ کیا اتنے سخت حالات میں پارٹی اپنے ورکر لے آئے گی؟ کیا اتنے سخت حالات میں ورکر باہر نکل پائیں گے؟ کیونکہ ہر جگہ پر ان کے اوپر ڈنڈے، سوٹے، پرچے، تشدد ہوگا۔ کیا ایسے حالات میں بھی ورکر جو ہیں باہر نکل پائیں گے؟ کیونکہ جب تک ہماری قیادت اور ہمارے ورکر ایک پلیٹ فارم پر اکٹھی نہیں ہوگی، ایک سوچ نہیں رکھے گی، اس وقت تک ہم عمران خان کو باہر نہیں نکال سکیں گے۔ کیونکہ ہماری جو دونوں پارٹیاں ہیں، نون اور پیپل پارٹی، نون لیگ اور پیپل پارٹی، یہ نہیں چاہتی کہ یہ عمران خان باہر آ جائے، اور فوج کو وہ استعمال کر رہی ہیں۔ کیونکہ اگر فوج نہ ہوتی تو ہمارا ملک نہ ہوتا۔ کہتے ہیں فوج سیاست کرتی ہے۔ جدھر بھی آپ کہیں بھی یہ دیکھ لیں، کوئی بھی مسئلہ ہو تو ہماری فوج سب سے آگے ہوتی ہے۔ اگر سیلاب آ جائے تو ہماری فوج، اگر ملک پر کوئی مسئلہ آ جائے تو ہماری فوج، اگر ملک کا دفاع نہیں ٹھیک، اگر ملک کا دفاع کمزور ہوگا تو ظاہری بات دشمن تو پہلے ہی ہمارے اوپر آنکھیں لگائے بیٹھے ہیں۔ وہ تو پہلے ہی یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ خود ایسا کوئی کام کریں کہ ہم ان کے اوپر حملہ کر دیں۔ ہماری سوچ بھی نہیں ہوگی، دشمن اس حد تک ہمارے اندر ہے۔ لیکن جو ہماری ایجنسیاں ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمت کرے، انہوں نے جو کردار ادا کیا ہے، ان لوگوں نے جو رول ادا کیا ہے، ابھی کچھ دیر پہلے جب انڈیا نے ہمارے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کی، ہمارے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی، تو کس طرح بھرپور جواب دیا ہماری ایئر فورس نے، کس طرح ان کو ان کے انڈیا میں گھس کر مارا۔ یہ ہماری آرمی تو ہے، یہ ہمارا، اگر ہم آرام سے سوتے ہیں، اگر ہم اپنے ملک میں عزت سے رہ رہے ہیں تو اس وجہ سے، کیونکہ ہماری ایجنسیاں رات کو جاگتی ہیں اور ہم سوتے ہیں۔ لیکن چند ٹولوں کی وجہ سے، چند ایسے لوگوں کی وجہ سے، چند اپنے مفاد کی خاطر وہ ان لوگوں کو بدنام کرتے ہیں، وہ ان لوگوں کو استعمال کرتے ہیں۔ کل وہی نون لیگ ان کے اوپر الزام لگاتی تھی، کل وہی پیپل پارٹی ان کے اوپر الزام لگاتی تھی۔ ہم اپنے عمران خان صاحب سے اپیل کرتے ہیں، خدارا آپ اپنی فوج کے ساتھ، آپ اپنے ملک کے ساتھ، آپ اپنی ورکر کے ساتھ محبت کرتے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ چند ایسے عناصر ہیں، چند ایسے لوگ ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ آپ فوج سے پیار کریں، آپ اپنی جو ملک سے اس حد تک جائیں، آپ اپنی پارٹی کے ورکروں سے اس طرح حد تک جائیں۔ کیوں؟ کہ ان کا مفاد نہیں پورا ہوگا، ان کا مقصد نہیں پورا ہوگا۔ آپ کی سوچ ٹھیک ہوگی، آپ کا طریقہ کار وہ چینج کر دیتے ہیں، آپ اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں، لیکن جو چند ایسے کیڑے ہیں جو آپ کے پارٹی میں ہیں، جو آپ کے ساتھ ہیں، وہ گندے انڈے جو ہیں وہ آپ کو بدنام کرتے ہیں، آپ کے منہ پر کچھ کرتے ہیں اور سائڈ پر جا کر کچھ کرتے ہیں۔ اس وجہ سے آپ کے حالات اس حد تک چلے گئے۔ اگر آپ کے ساتھ مخلص لوگ ہوتے، مخلص قیادت ہوتی ساتھ، اور آج آپ اس حالات میں نہ ہوتے، آپ کے اوپر اس حد تک یہ ظلم نہ ہوتا۔ آج وہ قیادت کدھر ہے؟
آج وہ لوگ کدھر ہیں جس کے لیے آپ قربانی تو آپ اپنے ملک کے لیے دے رہے ہیں، ہر چیز کی آپ نے قربانی اپنے ملک کے لیے دی ہے۔ آپ کہتے ہیں فوج بھی میری، ملک بھی میرا، تو پھر پیچھے لڑائی کس چیز کی؟ یہ اتنا معاملہ سنگین کیوں؟ اس لیے کہ جو آپ کے ساتھ بیٹھنے والے ہیں وہ نہیں ٹھیک، جو آپ کا پیغام رساں ہے وہ نہیں ٹھیک، جس پر آپ اعتبار کر رہے ہیں وہ نہیں ٹھیک۔ اسی وجہ سے ہمارے ملک میں یہ افراتفری پھیلی ہوئی۔ جی ناظرین، ہم بات کر رہے تھے 5 اگست کے حوالے سے کہ کیا 5 اگست کو ہمارے ملک میں پی ٹی آئی قیادت اتنا اجتماع کر پائے گی؟ کیا 5 اگست کو ہم جو نعرہ لگا رہے ہیں، جو ورکرز، جو پارٹی نعرے لگا رہی ہے کہ ہم عمران خان کو باہر نکال کر ہی دم لیں گے، کیا نکال پائے گی؟ جی بہت شکریہ، اللہ حافظ۔